नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन डॉक्टर दानिश प्रोग्राम रियल फोकस के साथ हाजिर है। नाज़रीन चंद बहुत अहम बातें हैं जो मैं लाना चाहता हूँ। आप देख रहे होंगे कि शहबाज शरीफ साहब का ये जो मसला है मुल्क से बाहर जाने का, जिसके बारे में हमने कहा था कि ये बहुत अहम एक मिशन है, मुल्क की हवाले से बहुत अहमियत का हामिल है। उसकी अहमियत आप ये देख रहे हैं कि शहबाज शरीफ साहब की ज़मानत हुई और वो इलाज के लिए उन्होंने एप्लीकेशन दी अदालत में और अदालत ने एक्सेप्ट किया, इजाज़त दिया, लेकिन हुकूमत उनको जाने नहीं दे रही है। तो इसकी अहमियत को अंदाज़ा आपको होना चाहिए कि शहबाज शरीफ को क्या हुकूमत या वज़ीर आज़म इसलिए रोक रहे हैं कि वो इलाज कराने नहीं जाए? नहीं, उन्हें ये पता है कि ये बहुत ही अहम एक प्लान लेकर जो है वो लंदन जा रहे हैं, और वो प्लान अगर कामयाब हो जाता है तो उसके बाद आने के बाद यहाँ बहुत बड़ी तब्दीली जो है वो मुतवक्का है। तो इमरान खान किसी भी सूरत में शहबाज शरीफ को जाने नहीं देना चाहते। ये बातें मैं बता रहा हूँ कि ना सिर्फ यहाँ बल्कि सऊदीया में, जबकि वो एक वज़ीर आज़म एक अहम एग्रीमेंट करने के लिए सऊदीया में गए हैं, दो मुल्कों के ताल्लुकात की बुनियाद पर आर्मी चीफ वहाँ हैं, वज़ीर आज़म वहाँ हैं, लेकिन जो हमारी इत्तलात है कि वो वहाँ पर भी शहबाज शरीफ को डिस्कस कर रहे हैं। शहबाज शरीफ साहब के लिए वहाँ से इंस्ट्रक्शन दी जा रही है। शहबाज शरीफ उनके लिए उनके सामने इतने आ चुके हैं कि उनकी इबादतों में भी शहबाज शरीफ आ रहा है, एग्रीमेंट कर रहे हैं तो शहबाज शरीफ आ रहा है। वहाँ से वो आग भगोला हुए हैं, बहुत गुस्से में हैं और अपने लोगों पे बहुत नाराज़ हैं, अदालत के इस फैसले पे बहुत नाराज़ हैं कि उन्होंने शहबाज शरीफ को क्यों इजाज़त दी है। अब सवाल ये पैदा हो, और इस्टेब्लिशमेंट पे भी बहुत ज़्यादा खफा है कि इस्टेब्लिशमेंट शहबाज शरीफ को सपोर्ट कर रही है। ये बातें उन्होंने अपने वजीरों को कही और कई इंस्ट्रक्शन दिए हैं जो आपके सामने आना शुरू हो गई है। और वो ये इंस्ट्रक्शन ये है कि फौरी तौर पर जो है वो जो इदारे हैं, FIA है, FBI है, आपके नैब है, उनको इंस्ट्रक्शन दी जाए कि शहबाज शरीफ के अलावा के लिहाज से जो भी केसेस हैं पुराने नए, उनको इस्टेब्लिश किया जाए, उसको एक्टिव किया जाए और उनके घेरा तंग किया जाए, और किसी न किसी एक केस में उनको पकड़कर दोबारा जेल के अंदर बंद कर दिया जाए, ताकि अदालतें इस केस में जो रिलीफ दिया है वो दूसरे केसेस में उनको ब्लॉक कर दिया जाए। ये इंस्ट्रक्शन इदारों को जा चुकी है। इदारे इस पर अमल करते हैं, नहीं करते हैं, इदारों के पास कोई मवाद है, नहीं है। माजी में उन्होंने जो किया है वो उनके मुंह पे कालक मल गई है, देखा है आपने क्या हो रहा है, लेकिन उनको ये इंस्ट्रक्शन दे दी गई है। दूसरी इंस्ट्रक्शन मिनिस्ट्री को दे दी गई है, मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर को और वजारत कानून को, कि वो मिलकर कानूनी हिजज निकाले, कानूनी नुक्ते निकाले, कोई ऐसा कानूनी पहलू निकाले जिसकी बुनियाद पर शहबाज शरीफ को रोका जा सके, घेरा जा सके, अदालतें उनको ना भेज सके। यह भी एक काम दे दिया गया है। और तीसरा एक बड़ा काम मीडिया ट्रायल दिया गया है कि फौरी तौर पर अवाम से राब्ता कायम करें और बताएं कि देखें जी, शहबाज शरीफ भी भाग रहे हैं, नवाज शरीफ भी भाग चुके थे, ये चोर हैं, डाकू हैं, लुटेरे हैं, इन्होंने मुल्क लूटा है, इन्होंने मुल्क तबाह किया है, इन्होंने ये जो PDM की जमातें हैं, ये चोर जमातें हैं, डाकू जमातें हैं, इनको जो है वो मुल्क से भाग रहे हैं, ये इनको भागने नहीं देना है, और ये जो है वो डाकू लोग हैं और इन्होंने मुल्क को तबाह किया। ये अब मीडिया ट्रायल शुरू हो जाएगा, आपके प्रेस कॉन्फ्रेंस होगी, आपके मीडिया टॉक्स में बातें की जाएगी, आवाम को ये बावर कराने की कोशिश किया जाएगा कि ये चोर डाकू लुटेरे, फिर वही बातें सारी होंगी। सवाल ये पैदा होता है, यहाँ एक सवाल करना जरूर चाहूंगा कि क्या इससे कोई फायदा होगा जो मीडिया ट्रायल का है, क्योंकि 3 साल से तो ये चूरन आप बेच रहे हैं। अगर आपकी ये बातें, आपका ये बयानिया आवाम ने इसको लिफ्ट कराना होता तो यकीन मानिए फिर ज़िमनी इंतखाब में इस तरह का रिजल्ट नहीं आता कि PTI को इबरतनाक शिकस्त हो रही है और PMLN और पीपल्स पार्टी और दूसरी जमातों को कामयाबी हासिल हो रही है, और वो भी ज़िमनी इलेक्शन में जो कि हुकूमत के नीचे होता है। तो क्या इमरान खान साहब, आपका 3 साल का बयानिया आवाम ने एक्सेप्ट किया तो हर आम व ख़ास ये कहेगा कि आपका बयानिया पिट चुका है, लेकिन फिर भी आप ये बयानिया लाना चाहते हैं, लाइए। दूसरी तरफ जो है ये सवाल भी उठता है कि शहजाद अकबर और दूसरे मिनिस्टरों ने मीडिया में बैठकर
زوردار طریقے سے جو ہے وہ پیپرز لہرا کر یہ کہا تھا کہ جی ہاں یہ لوگ چور ہیں، ڈاکو ہیں، ان کے ڈاکومنٹس ہمارے پاس ہے، یہ ملک سے جو باہر پیسہ گیا ہے وہ پکڑ لیا ہے ہم نے، منی لانڈرنگ بھی پکڑ لی ہے ہم نے، ٹریس کر لی ہے، اور یہ پیسہ ہم لے کے آئیں گے اور ان کو یہ جیل جائیں گے اور جیل سے کبھی نکلیں گے نہیں۔ آپ نے جیل تو بھیجا ہے لیکن منی لانڈرنگ کا وہ پیسہ 1 روپیہ بھی آج تک نظر نہیں آیا، وہ جو اکاؤنٹس تھا وہ بھی سامنے نہیں آیا، 3 سال ہو گئے۔ اور جب آپ جیل بھیجتے ہیں تو عدالتیں ان کو ضمانت دے دیتی ہیں اور کہتی ہیں کہ کوئی کیس ٹھوس نہیں ہے، کوئی چیز نہیں ہے۔ نیب خود کیس کو اسٹیبلش نہیں کر پاتی ہے، چارج شیٹ نہیں بنا پاتی ہے، 9 مہینے رکھتی ہے، 1.5 سال رکھتی ہے، لیکن کوئی کیس نہیں ہے۔ تو کیا پاکستان کی عوام بے وقوف ہے عمران خان صاحب یا جو منسٹرز ہیں؟ لیکن کیونکہ آپ نے بولنا ہے، کیونکہ عمران خان سے جو ریلیٹڈ منسٹر ہیں جن کا عمران خان صاحب کے اوپر قناعت ہے، عمران خان رہیں گے تو وہ منسٹر رہیں گے، عمران خان آج گئے تو پھر زندگی میں کبھی وہ منسٹر نہیں آئیں گے، کیونکہ کوئی سیاسی جماعت اب ان وزیروں کو، ان لوگوں کو نہیں لے گی، یہ کلیئر ہے۔ تو اس صورتحال میں ایک جملہ بھی کہتا ہوں کہ ایسے وزیروں کی جو ہے وہ قبرستان پی ٹی آئی ہے، جس دن پی ٹی آئی ختم یہ بھی ختم۔ اب جو 4 نمبر گیٹ کے وزیر ہیں وہ 4 نمبر کے ہیں، وہ آپ دیکھیں کہ منسٹری آف انٹیریئر ان کے پاس ہے، یہ سارے محکمے ان سے ریلیٹڈ ہیں، لیکن وہ اس طریقے سے نہیں ہیں، خاموش ہیں۔ لیکن جو دوسرے لوگ ہیں جن کی پوری کی پوری بیس ڈیپینڈ کرتی ہے عمران خان پہ کہ یہ گئے تو ان کی سیاست ختم، وہ اب چیخ رہے ہیں، چلا رہے ہیں، وہی باتیں کر رہے ہیں جو 3 سال سے عمران پاکستان میں اور پاکستان سے باہر کرتے ہوئے آ رہے ہیں، جسے میڈیا ٹرائل کہتے ہیں۔ تو ایک طرف میڈیا ٹرائل شروع ہو جائے گا، دوسری طرف سیریس ایلیگیشن پہ لگیں گے، اور یہی کہا جا رہا ہے کہ یہ بھاگ رہے ہیں، حالانکہ ان کو پتا ہے کہ وہ بھاگ نہیں رہے ہیں، وہ جا کے واپس آئیں گے، یہ بھی عمران کو پتا ہے، ان وزیروں کو بھی پتا ہے، لیکن انہوں نے یہی کہنا ہے۔ تیسرا، اداروں کو ایکٹیو کیا گیا ہے کہ کیس پکڑو، ان کو وہ کرو۔ چوتھا، اپنی وزارت کو کہا گیا ہے۔ پانچواں، یہ بھی کہا گیا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کو بیک فٹ پہ ڈالنے کے لیے سپریم کورٹ میں لے کے کیس بنا کے اسٹرانگ جائیں تاکہ کسی طرح سے شہباز شریف کو روکا جا سکے۔ تو شہباز شریف صاحب کو روکنے کی پوری تیاری ہو رہی ہے، پاکستان کی پوری حکومت سارا کام چھوڑ کے شہباز شریف کو روکنا چاہتی ہے۔ عمران خان وہاں پہ ایک اہم ایگریمنٹ کرنے جا رہے ہیں، اہم ملکوں کے درمیان اہم بات چیت ہے، بہت سارے اور میٹرز ہیں، وہ کسی ایشو پہ بتائیں گے، اس کے اوپر سیریس وہاں توجہ دینے کے بجائے وہاں سے آگ بھگولا ہے، ساری توجہ ان کی شہباز شریف ہے۔ اس وقت شہباز شریف جو ہے وہ ٹوٹل، میڈیا کیا کرے، میڈیا کا گلا آپ نے پکڑا ہوا ہے، ان کو آپ بلیک میل کرتے ہیں، تو اس طریقے سے میڈیا نے تو آپ کو کی بنیاد پہ ہائپ بنانا ہے، لیکن دیکھنا یہ ہے کہ آپ کے ان باتوں کا اثر عوام میں ہو رہا ہے یا نہیں ہو رہا ہے، یا آپ اور نقصان میں جا رہے ہیں۔ اور دوسری طرف پی ایم ایل این والے صاف طور پہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب شہباز شریف نے تو جانا ہے، آپ روک سکتے ہیں تو روک لیں۔ شہباز شریف کو لندن جانے سے کوئی نہیں روک سکتا، ان کے وزیر بھی، ان کے بھی جو لیڈرز ہیں، ان کے جو وزراء رہ چکے ہیں، ان کے جو اہم لیڈرز ہیں، وہ بھی واضح طور پر بتا رہے ہیں کہ شہباز شریف کو روکا نہیں جا سکتا ہے۔ تو یہ بات یہاں پر آ رہی ہے کہ عمران خان صاحب جو وہاں سے آئیں گے سعودی، اور یہاں آنے کے بعد کیا حالات ہوں گے، کتنے غصے میں ہیں وہ، وزراء کے اوپر بڑے ناراض ہیں، اب اداروں کو کس طریقے سے وہ اسٹیمولیٹ کرتے ہیں، ادارے ان کی کتنی بات مانتے ہیں، اور کس طریقے سے وہ شہباز شریف کو روک سکتے ہیں، اور اگر شہباز شریف کو وہ روک نہیں سکیں تو کیا واقعی اسد عمر کے مطابق وہ یہی فیصلہ کریں گے کہ اسمبلی توڑ دیں؟ تو دیکھتے ہیں، ان کو آنے دیجئے، اور جو صورتحال بن رہی ہے اس کو بھی دیکھتے ہیں، نیو ڈیولپمنٹ آتی ہے تو وہ بھی میں بتاتا ہوں۔ یہ 4 انسٹرکشن تھی جو وہاں سے آئی ہے، میں نے آپ کے سامنے کر دی ہے، اور وہ چیزیں شروع بھی ہو گئی ہوں گی، آپ دیکھیے گا آہستہ آہستہ ساری چیزیں آ رہی ہیں کہ یہ 4 انسٹرکشن کی بنیاد پہ پھر بھی شہباز شریف کو روکا جا سکتا ہے۔ دیکھتے ہیں کیا صورتحال بنتی ہے۔ ڈاکٹر دانش کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔